वर्चुअल कॉन्फ्रेंस है तो एक ही बंदा चलाएगा, 10 बजे चले जाएगा। जी आप उधर से अकेली शिरकत कर रही हैं? नहीं, अभी तो हमारे अरकान आए, हमने उनको बुला लिया, सब अरकान जो मौजूद हैं इधर बुलाया? अपने इजलास में। इस वक्त इस्लामाबाद में मेंबरान मौजूद नहीं हैं, शायद कोरम भी पूरा हो सकेगा या नहीं पूरा हो सकेगा, लेकिन इस हंगामी इजलास में अभी तक अपोजिशन से उन्होंने कोई रब्ता नहीं किया। 3 बजे तक जब इजलास शुरू होना था उस वक्त तक न हुकूमत की जानिब से हमसे रब्ता किया गया है, न स्पीकर के चैम्बर की तरफ से। अभी सुना है एक 10 मिनट पहले कि स्पीकर साहब ने कहा है कि अगर आपने कोई बात करनी हो तो आप मुशावरत के लिए मेरे दफ्तर में आ जाए। हम क्यों आपके साथ मुशावरत के लिए दफ्तर में आ जाए जब आप हुकूमत के कहने पर इजलास बुला रहे हैं, हंगामी इजलास, वो अपोजिशन को एतमाद मिले कि क्यों इजलास बुलाया जा रहा है। अब हम असम्बली के अंदर बैठेंगे, क्या अपोजिशन के ऊपर मलबा गिराना चाहते हैं? क़त्अन वो अपोजिशन के ऊपर मलबा नहीं गिरा सकते। उन्होंने जो मुआहदात किए हैं, अपोजिशन गुज़श्ता 3 दिन से मुतालबा कर रही है कि वो मुआहदे आप पार्लियामेंट के फ्लोर पर पेश करें। आपने क्या मुआहदे किए हैं? फिर आपने इतना बड़ा इक़दाम किया कि दोनों जानिब शहादतें हुई, पुलिस के लोग शहीद हुए और आम पब्लिक। क्या वजह है कि आपने उनको इस तरह इक़दाम किया, फिर उनको कलादम किया और उसके बाद कल जब वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीर की तो अपोजिशन पर मलबा डालने की कोशिश की। आज किसने मुज़ाकरात किए हैं? हमारा बुनियादी सवाल ये है कि हुकूमत का मौक़िफ़ वही था जो रात वज़ीर-ए-आज़म ने कौम से खिताब में किया। फिर रात के बाद ऐसा क्या हुआ? कहाँ पर मुज़ाकरात हुए? चीफ मिनिस्टर हाउस में मुज़ाकरात हुए, गवर्नर हाउस में मुज़ाकरात हुए, कहाँ पर मुज़ाकरात हुए जिसके नतीजे में आज ये इजलास हो रहा है? हमारा बुनियादी मकसद और बुनियादी के रोज़े अव्वल से ये हुकूमत लाई तो गई है, लेकिन लाने के बाद ये हुकूमत उन्हीं लोगों से जो इनको लाई है उनको कह रही है कि तुम लाए हो, तुम ही हमें चलाओ। और रात के बाद जो वज़ीर-ए-आज़म के तकरीर के बाद जो चीज़ें हुई हैं, जो डेवलपमेंट हुई है, मेरा मुकम्मल इस पर ख्याल ये है कि ये उन्हीं लोगों की है जो इनको हुकूमत में लाए। करारदाद जब मंजूर होने की बारी होगी, आप करारदाद के हक में हैं जो हुकूमत लेकर आ रही है। करारदाद वो क्या लेकर आ रही है? आपका कॉज और हुकूमत का कॉज आप समझ रहे हैं कि डिफरेंट है? बात ये है ख़त्म नबूवत के हवाले से तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ईमान का मरकज़ है जी। उम्मत मुस्लिमा अपनी जानें कुर्बान कर सकती। हमारा ईमान ही मुकम्मल नहीं है कि जब तक हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हम। लेकिन क्या करारदाद ला रही है? जो उन्होंने कल टेलीविज़न पर बातें की हैं उसके तनाजुर में करारदाद ला रही है या उसके बरअक्स कोई डेवलपमेंट हुई है? वो डेवलपमेंट कहाँ से हुई है हमें इस वक्त कोई पता नहीं। मौलाना साहब, कितना अहम मसला आप इसको समझ रहे हैं इस वक्त? ये तो पाकिस्तान की बुनियाद का मसला है जी। तो करारदाद को अपोज करेंगे सर? क्या नहीं, करारदाद हम देखेंगे कि वो क्या ला रहे हैं जी, हमें तो कुछ पता नहीं है। तो अगर आप एग्री होगे तो फिर सपोर्ट करेंगे? नहीं, देखिए बात यह है कि करारदाद कश्मीर के मुतालिक भी हम पास करते हैं जी, और हम मुकम्मल तौर पर पाकिस्तानी कौम। लेकिन आपने हुकूमत का किरदार देखा है कि जो कुछ हो रहा है। मसला ये है कि एक तरफ हम करारदाद पास करें और दूसरी तरफ हुकूमत का किरदार क्या है। हम उस किरदार को भी देखेंगे कि वो क्या करना चाहती है। सर अगर हाँ या ना में जवाब देना चाहेंगे तो क्या करेंगे? नहीं तो किस हवाले से? हम करारदाद का मतन तो हमारे सामने आ जाए कि उसमें क्या लिखा है, हम उस पर आंखें बंद करके तो हम कोई इक़दाम नहीं करेंगे जी। लेकिन जब हम रेजोल्यूशन आएगा नामूस रिसालत के हवाले से तो मैंने आपको कहा कि उम्मत उस पर मुत्तफिक है, उस पर तो कोई दो राय नहीं। नून लीग ने डिसाइड किया है आज के इजलास में शिरकत करेगी और अगर करारदाद हुकूमत लाती है नामूस रिसालत में तो क्या रिएक्शन होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हमारे जितने भी पार्लियामेंटेरियन हैं, जितने भी नून लीग के अरकान हैं, वो बहसीयत मुसलमान, मतलब बाकी तमाम मामलात जो है वो नामूस रिसालत के बाद आते हैं। वो सियासी इश्यूज़ हैं, वो जो इकानमी के इश्यूज़ हैं, वो सारी बातें बात। और कोई एक सिंगल पार्टी भी नामूस रिसालत की जो है वो ठेकेदार नहीं है, वो कोई भी पार्टी हो। और बहसीयत मुसलमान
کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ سب سے پہلا ہمارا حق یہ بنتا ہے کہ ہم ناموس رسالت پر آنچ نہ آنے دیں. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور مسلم لیگ نون اس سے پیچھے کیسے ہٹ سکتی ہے؟ مسلم لیگ نون بھی ناموس رسالت کے ساتھ ہے. اور ڈیمانڈ کیا کرے گی وہ جو معاہدہ کیا گورنمنٹ نے؟ جو حکومت نے معاہدے کیے پارلیمنٹ سے باہر کیے وہ پارلیمنٹ کے اندر لے کر آئے. وہ پارلیمنٹ سے چھپائے کیوں؟ اور اس کی وجہ سے آج ملک کو جو بھی نقصان پہنچا، ملک میں کتنے بڑے بڑے حادثات ہو گئے، پورے انارکی پھیلی، انتشار پھیلا اور پورے میڈیا کے اوپر جو ہے وہ اب دیکھیں بلیک آؤٹ ہوا ہوا ہے، کوئی خبر نہیں آنے دی جا رہی. یہ سارا بلیک آؤٹ اور یہ چیزیں بند کی. نون لیگ نے ڈیسائیڈ کیا ہے آج کے اجلاس میں شرکت کرے گی، اور اگر قرارداد حکومت لاتی ہے ناموس رسالت پہ تو کیا ری ایکشن ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہمارے جتنے بھی پارلیمنٹیرین ہیں، جتنے بھی نون لیگ کے اراکین ہیں، وہ بحیثیت مسلمان مطلب باقی تمام معاملات جو ہے وہ ناموس رسالت کے بعد آتے ہیں. وہ سیاسی ایشوز ہیں، وہ جو اکانومی کے ایشوز ہیں، وہ ساری باتیں بعد. اور کوئی ایک سنگل پارٹی بھی ناموس رسالت کی جو ہے وہ ٹھیکیدار نہیں ہے، وہ کوئی بھی پارٹی ہو. اور بحیثیت مسلمان کوئی دوسری رائے ہی نہیں ہے کہ سب سے پہلا ہمارا حق یہ بنتا ہے کہ ہم ناموس رسالت پر آنچ نہ آنے دیں. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور مسلم لیگ نون اس سے پیچھے کیسے ہٹ سکتی ہے؟ مسلم لیگ نون بھی ناموس رسالت کے ساتھ ہے. اور ڈیمانڈ کیا کرے گی وہ جو معاہدہ کیا گورنمنٹ نے؟ جو حکومت نے معاہدے کیے پارلیمنٹ سے باہر کیے وہ پارلیمنٹ کے اندر لے کر آئے. وہ پارلیمنٹ سے چھپائے کیوں؟ اور اس کی وجہ سے آج ملک کو جو بھی نقصان پہنچا، ملک میں کتنے بڑے بڑے حادثات ہو گئے، پورے انارکی پھیلی، انتشار پھیلا اور پورے میڈیا کے اوپر جو ہے وہ اب دیکھیں بلیک آؤٹ ہوا ہوا ہے، کوئی خبر نہیں آنے دی جا رہی. یہ سارا بلیک آؤٹ اور یہ چیزیں بند کی جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. میں سب سے پہلے پورے پاکستان کی عوام کو اور خصوصاً بالخصوص عوام اہل سنت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ ان بزرگ اکابرین کی ایک بڑی طویل کاوش کے بعد حکومت کے اور تحریک لبیک کے مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ فرانسیسی سفیر کو نکالنے کے حوالہ سے حکومت جو ہے وہ قرارداد قومی اسمبلی کے اندر پیش کرے گی، اس پر بھی اتفاق رائے ہو گیا. اور گرفتار افراد کی رہائی کے حوالہ سے بھی اتفاق رائے ہو گیا. اس حوالہ سے میں فرداً تذکرہ کر دوں کہ محترم ثروت اعجاز قادری بھائی بڑی خصوصی کاوش شفقت فرمائی، رات کراچی سے لاہور تشریف لائے. اسی طرح پیر میاں عبدالخالق صاحب آستان علیہ برجولی شریف مرکزی جماعت اہل سنت کے سربراہ، آپ کی بڑی شفقت کہ آپ بہت ارجنٹ نوٹس کے اوپر اہل سنت کا دکھ اور درد محسوس کرتے ہوئے تشریف لائے. محترم جناب ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر صاحب صدر ملی یکجہتی کونسل پاکستان اور سربراہ جمعیت علماء پاکستان، آپ کی بھی بڑی خصوصی شفقت کہ آپ حیدرآباد سے چلے اور پھر آج صبح لاہور پہنچے. اسی طریقے سے خواجہ غلام قطب الدین فریدی صاحب سربراہ نیشنل مشائخ کونسل پاکستان، آپ کی بڑی خصوصی شفقت کہ آپ نے علالت تباہ کے باوجود مسلک اہل سنت کا درد محسوس کرتے ہوئے اس موقع پر اپنا کردار ادا کیا. میرے ساتھ میرے برادر میرے ہم نام صاحبزادہ حافظ محمد حامد رضا صاحب سیالکوٹی، سابق صوبائی وزیر اور ہمارے مسئلہ کی ایک بڑی بلند اور توانا نوجوان آواز، آپ کا بڑا خصوصی شکریہ کہ آپ کی کاوشیں. اسی طریقے سے آستان علیہ شرک پور شریف سے ہمارے بزرگ، ہمارے انتہائی قابل سعادت احترام پیر میاں جلیل احمد شرک پوری صاحب قبلہ آپ تشریف لائے اور پھر جو آپ کا کردار تھا اس دوران ہم اس کو بھی اپریشیٹ کرتے ہیں. اسی طریقے سے جماعت اہل سنت پاکستان کے ناظم اعلیٰ صاحبزادہ پیر خالد سلطان صاحب قبلہ، آپ رات کوئٹہ سے چلے اور